बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद कर लें। तवज्जो के साथ रुक़े को सुने। तमाम घर में रहने वाले जिन्नात, जादूगर हों या किसी की तरफ से भेजे गए हों, या इन घरों के अंदर वो कई सालों से या कई हफ्तों से या कई महीनों से रह रहे हों, तमाम से मैं मुखातिब हूँ। अना आसिफ़ुन मिन उम्मती मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनाशिदुकुम बिल अहदिल्लज़ी अख़ज़हु अलैकुम सुलैमान अन तरहलू व तख़रुजू मिन बैनिना अनाशिदुकुमुल्लाहु अन तख़रुजू व ला तूज़ू अहदा। अना आसिफ़ुन मिन उम्मती मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनाशिदुकुम बिल अहदिल्लज़ी अख़ज़हु अलैकुम सुलैमान अन तरहलू व तख़रुजू मिन बैनिना अनाशिदुकुमुल्लाहु अन तख़रुजू व ला तूज़ू अहदा। अना आसिफ़ुन मिन उम्मती मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनाशिदुकुम बिल अहदिल्लज़ी अख़ज़हु अलैकुम सुलैमान अन तरहलू व तख़रुजू मिन बैनिना अनाशिदुकुमुल्लाहु अन तख़रुजू व ला तूज़ू अहदा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि अमसैना व अस्बहना बिल्लाहि अल्लज़ी लैसा मिन्हु शैउन मुम्तनिउन व बिइज़्ज़तिल्लाहि अल्लती ला तुनामु व ला तुदामु व बिसुल्तानिल्लाहिल मनीइ नहतजिब व बिअस्माइहिल हुस्ना कुल्लिहा आइज़म मिन शयातीनिल अबालिसति व मिन शर्रि कुल्लि मुअलिन औ मुसिर्रिन व मिन शर्रि मा यसरहु बिल्लैल व यकमुलु बिन्नहार व मिन शर्रि मा यसरहु बिन्नहारि व यकमुलु बिल्लैल व मिन शर्रि मा खलक़ व ज़रअ व बरअ व मिन शर्रि इब्लीस व जुनूदिहि व मिन शर्रि कुल्लि शैइन अन्त आखिज़ुन बिनासियतिहा इन्न रब्बी अला सिरातिन मुस्तक़ीम। उईदुका मिन शर्रि मा इस्तआज़ मिन्हु मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मूसा व ईसा व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़्फ़ा व मिन शर्रि मा यबग़ी फ़िल अर्ज़ व मिन शर्रि कुल्लि जब्बारिन अनीद व मिन शर्रि कुल्लि शैतानिन मरीद। उईदुकी बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्मह मिन कुल्लि शैतानिन वहाम्मह व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्साफ़्फ़ाति सफ़्फ़ा फ़ज़्ज़ाजिराति ज़जरा फ़त्तालियाति ज़िक्रा इन्न इलाहकुम लवाहिद रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़ इन्ना ज़य्यन्ना अस्समाअद दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब व हिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद ला यस्मऊन इलल मलइल अअला व युक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब दुहूरा व लहुम अज़ाबुन वासिब इल्ला मन ख़तिफ़ल ख़त्फ़त फ़अत्बअहु शिहाबुन साक़िब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल-हाक़्क़तु मल-हाक़्क़ह वमा अदराका मल-हाक़्क़ह कज़्ज़बत समूद वआदुन बिल-क़ारियह फ़अम्मा समूद फ़अहलिकू बित-ताग़ियह वअम्मा आदुन फ़अहलिकू बिरीहिन सरसरिन आतियह सख़्ख़रहा अलैहिम सबअ लयालिन व समानियत अय्याम हुसूमा फ़तरल क़ौम फ़ीहा सरआ कअन्नहुम अअजाज़ नख़्लिन ख़ावियह फ़हल तरा लहुम मिन बाक़ियह वजाअ फ़िरअऊन वमन क़ब्लहु वल्मुअ्तफ़िकातु बिल्ख़ातियह फ़असौ रसूल रब्बिहिम फ़अख़ज़हुम अख़ज़तन राबियह इन्ना लम्मा तग़ल माउ हमलनाकुम फ़िल जारियह लिनजअलहा लकुम तज़किरतन व तअयहा उज़ुनुन वाइयह फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूर नफ़ख़तुन वाहिदह व हुमिलतिल अर्ज़ु वल जिबालु फ़दुक्कता दक्कतन वाहिदह
فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه خذوه فغلوه خذوه فغلوه خذوه فغلوه خذوه فغلوه या अल्लाह पकड़ ले इन खबीसों को और इनकी गर्दनों में आग के तोक डाल दे सुम्मल जहीम सल्लू फिर इन्हें जहन्नम की आग में झोंक दे सुम्म फी सिलसिलतिन दरउहा सबऊन दिराअन फस्लुकू और इन्हें 70 हाथ लंबी जंजीरों में जकड़ दे इन्नहु कान ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम क्योंकि ये तेरी जात पर ईमान लाने वालों में से नहीं है वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फलैस लहुल यौमा हाहुना हमीम वला तआम इल्ला मिन गिस्लीन لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقبل علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه المتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا यकीनन तुम खबीसों शैतानों के लिए अल्लाह की तरफ से जंजीरें और तोक और भड़कती हुई आग तैयार की गई है इन्नल अबरार यशरबून मिन कअसिन كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على العرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم بلدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة واصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا
طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست فإذا النجوم طمست فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأنباتا وجعلنا فيها رواسي شامخات أسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ذل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر إنها ترمي بشرر كالقصر إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم الأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون بسم الله العظيم الأعظم يهرك كل شيطان رجيم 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 شيطان الرجيم شيطان الرجيم شيطان الرجيم
शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम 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 बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम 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 बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु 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 शैतानिल फरीद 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 बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद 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 बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु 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 शैतानिल फरीद या अल्लाह जला कत्ल कर दे हलाक कर दे बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म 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 युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद या अल्लाह जला कत्ल कर या अल्लाह इन खबीसों को या अल्लाह जितने भी इसके मावेनीन है या अल्लाह सरदार समेत इन सभी को या अल्लाह हलाक कर दे कत्ल कर दे या अल्लाह इनके जिस्मों को फाड़ दे बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिल फरीद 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 बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु शैतानिल हसद वल ऐन वन नज़र बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म युहरकु कुल्लु शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह पढ़ के तमाम ख़वातीन व हज़रात आंखें खोल लें और आप हज़रात की दौरान दम जो भी कैफियत हुई है वो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताएं, इंशाअल्लाह हम आपको गाइड करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।